भेजिए बलंदा। फिर बलंद आवाज से सलावत भेजिए। अब एक हदीस और रसूल की मुत्तफक अलैह, जितनी हालात सहाबा की किताबें हैं, कई हजार असीर जजरी है और बीच रिजाल बुखारी है, और यानी इमाम बुखारी जो सही बुखारी के मुसन्निफ थे उनकी किताबें रिजाल की वो है, और बहुत सी किताबें हैं। तो इन सब में जितनी हालात सहाबा की किताबें हैं उसमें एक मुत्तफक अलैह हदीस है, और चूंकि 3 शख्सियतों के बारे में है लिहाजा हर एक के हाल में वो नकल होती है, तो हर किताब में 3 दफा वो हदीस रसूल ये है कि इन्नल जन्नत लतश्ताक़ु इला सलासा, सलमान व अबी ज़र बल मिक़दाद। जन्नत 3 आदमियों की मुश्ताक है, एक सलमान और एक अबू ज़र और एक मिक़दाद। हमने कहा क्योंकि 3 शख्सियतों के बारे में है लिहाजा हर किताब में 3 दफा वो दर्ज हुई है, सलमान के हालात में भी, अबू ज़र के हालात में भी, मिक़दाद के हालात में भी। मुत्तफ़क़ अलैह हदीस। अब वो एक तबका है ना जिसको एक दिन शायद मैंने याद किया था पहले दिन की मजलिस में, पहली रात की मजलिस में, कि वो रसूल की ज़िंदगी का बंटवारा करता है इंसानियत और रिसालत के 2 हिस्सों में, एक बशर हैं और रसूल हैं। तो अब इनसे फ़कत एक बात तो यहाँ ये पूछना, अहले बैत के बारे में जो हदीसें हैं उनको इस वक्त नहीं पेश करना है। उनमें बहुतों को कहते हैं कि अपने बेटे को, अपने नवासों को बहुत चाहते थे, अपनी बेटी को बहुत चाहते थे। ये सब बेटी और नवासे बातें सही हैं, मगर इस सब को कह के उसको बशरियत पर डालना चाहते हैं, ये रिश्ते दिखा के। तो अब सलमान और अबू ज़र और मिक़दाद के बारे में ये हदीस है, तो अब मुमकिन है कोई पहलू बशरियत का पैदा किया जाए। तो इसलिए बस एक सवाल है, वो सवाल बाद हदीसों में जो अहले बैत के बारे में है उसमें भी आता है, और वो यह है कि किसी मुसलमान से मैं पूछूंगा जो बशरियत को बहुत नुमाया करता हो, और वो बशरियत बहरहाल अपनी जगह तो है, मगर भाई अपने मफाद से नुमाया करना और बात है, तो वो बहुत ज़्यादा उसे ज़बान पर लाता हो, तो मैं उससे ये सवाल करूंगा उसूली कि जन्नत के बारे में जो बात कही जाए हर एक साहिब अक्ल महसूस करेगा, और याद रखिए कि दीन साहिबान अक्ल ही के लिए, तो हर साहिब अक्ल महसूस करेगा कि हाँ बशरियत जन्नत के बारे में जाके क्या काम करेगी। तो जन्नत के बारे में इरशाद फरमाया हर मुसलमान तो मुश्ताक है जन्नत है, लेकिन आप इरशाद फरमाते हैं कि ये 3 वो हैं कि जिनकी जन्नत मुश्ताक है, और जन्नत चूंकि आखिर वक्त के हालत से मुताल्लिक है, यानी इब्तिदा कैसी हो लेकिन इंतहा जैसी हो कलाम के, मैं कहता हूं कि ये एक मुत्तफिक। तो ये देख लेना कि ये 3 किधर हैं। फिर ये मेयार है हक़ व बातिल पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया। और इसी तरह जो मुत्तफ़क़ अलैह हदीसें हैं, तकाज़ा सियासत जिनके छुपाने का मुतकाज़ी था, उनको तफसील से नियत करना है। अब हर मजलिस थोड़ी उतनी पढ़ी जाएगी जैसी कल की मजलिस, जितना वक्त उसमें सर्फ हुआ रोज थोड़ी सर्फ करना है। तो अब किसी जगह कह दिया था एक तबके को मुखातब करके कि तुम में से एक वो होगी जिसके ऊपर एक मंजिल का नाम लिया था कि वहां कुत्ते भौंकेंगे। किसी को क्या मालूम था कि वो मंजिल कब आएगी, वो किस जिहाद में आएगी, लिहाजा वो नकल होती रही, आपस में बतौर मजाक भी जबानों पर आती रही, जिन्हें छुपाने की जरूरत थी वो भी नुमाया करते रहे।
لہذا ہر ایک کی زبان پر آتی رہی. اب وہ آ گئی وہ منزل. ایک مہم میں جبکہ بنام جہاد قدم آگے بڑھایا تھا، اسے مستثنا اپنے اتحاد سے کر لیا کہ قرآن نے کہا ہے کہ گھر میں بیٹھو، لیکن ایسی دینی مہم آ جائے تو پھر اس وقت میں تھوڑی یہ حکم ہے. تو اب اس لیے ضرورت تھی کہ رسول کی طرف کا کوئی کانٹا رہے وہاں بھی، جو تول کر بتا دے کہ یہ جہاد حق ہے یا جہاد باطل ہے. تو اس کے وقت کے لیے یہ حدیث برسر راہ کی حدیث، یہ ارشاد فرما دیجیے. تو اب کتے بھونکنے لگے، تو اس حدیث نے کتوں کو تھوڑی بہکایا. اب بھائی موضوع حدیث نے بھونکا یا تھوڑی کتوں کو، تو وہ تو بھونکنے والے تھے. اس لیے اللہ کے دیے ہوئے علم سے پیغمبر نے فرما دیا کہ وہ بھونکیں گے. تو جیسے ان کے کہنے سے وہ بھونکنے نہیں لگے، ویسے ہی جو بہک رہے ہیں ان کے کہنے سے نہیں بہکیں گے. نہ بھونکنے والے جانور ان کے ارشاد کی بنا پر بھونک رہے ہیں، اور نہ انسان نما گمراہ وہ ان کے خبر دینے کی وجہ سے گمراہ ہو رہے ہیں. ان کے پیش نظر تھا کہ کون بھونکیں گے اور کون بہکیں گے. انہوں نے کہہ دیا کہ دیکھو یہ دو ہوتا ہوں، ان کا دامن پکڑے رہو گے تو کبھی نہیں بہکو گے، اور اگر ان کا دامن چھوڑ دیا تو بہک جاؤ گے. اب یہ دیکھ رہے تھے کہ کون دامن پکڑتا ہے، کون دامن نہیں پکڑتا ہے، کون بہکتا ہے، کون نہیں بہکتا ہے. تو ہر ایک کے لیے اللہ کے دیے ہوئے علم سے خبر دی ہے. نہ راہ راست پر رہنے والا مجبور ہے ورنہ ثواب کا حقدار نہ ہے، اور نہ بہکنے والا مجبور ہے ورنہ عذاب کا مستحق ہے. یہ کارگاہ ہے جزا و سزا. وہ بھی جو جبر والے بھی قائل، اختیار والے بھی قائل، وہ پوری کارگاہ ہے قیامت، وہ پوری کارگاہ ہے حساب، وہ تمام دلیل اختیار ہے. اور اپنے ہاتھوں سے وہ ہے اب جو رسول نے خبریں دی بلا شبہ اپنے اہل بیت کے بارے میں جو جو اطلاعیں دی وہ تو ہیں. مگر اب جو زمانہ ہے جس چیز کا کہ بات کی بات اور ہے، نواسا جس وقت سے پیدا ہوا اور وہ بھی چھوٹا نواسا، اسی وقت اب اللہ نے کب سے علم دیا تھا وہ تو میں بتا نہیں سکتا اس کی تاریخ، لیکن ہمارے سامنے جس وقت سے وہ علم آیا تو وہ یہ کہ پیدائش کے بعد رسول کے گود میں لا کر دیا گیا اور رسول کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. حاضر وقت اشخاص میں سے کسی نے کہا یا رسول اللہ یہ آپ گریا کیوں کرتے ہیں؟ مجھے معلوم ہے جس طرح کے سوال ہوتے ہیں کہ ہم سے کہا جاتا ہے کہ زندہ کو کیوں روتے ہو؟ زندہ جاوید کا تو ماتم نہیں کرنا چاہیے. میں کہتا ہوں ہم سے بات کو پوچھیے گا کہ زندہ کو کیوں روتے ہیں، اس وقت رسول سے پوچھیے کہ زندہ کو کیوں رو رہے ہیں.